अस्सलाम वालेकुम। पहले हफ्ते में चिक्स के लिए कुदरती रोशनी की फराहमी को यकीनी बनाया करें ताकि दूसरे हफ्ते के मुकम्मल होने से पहले पहले ढांचे हड्डियों को मज़ीद मजबूत किया जा सके। सूरज की रोशनी की मदद से रहायशगाह की जरासीम कुशी होती है और यही जरासीम कुशी कमज़ोर मदाफ़ती निज़ाम वाले नन्हे चिक्स को जरसूमों से भी महफूज रखती है। भरपूर कोशिश होनी चाहिए कि सारे हाउस के अंदर मुकम्मल रहायशगाह में एक जैसा टेम्परेचर हो। ऐसा नहीं कि एक जगह पे 34 डिग्री सेल्सियस, दूसरी जगह पे 30 और तीसरी पे 36 है। इससे आपके चिक्स के वज़न में साइजिंग आएगी, कुछ बहुत ज़्यादा मोटे हो जाएंगे और कुछ काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर रह जाएंगे। अपने चिक्स को आगाज़ में बराह रास्त हवा के बहाव से बचाइएगा, यानी डायरेक्ट चूज़ों पे हवा का फ्लो नहीं आना चाहिए ताकि चिक्स को ठंडक ना लगे। पहले 24 से 32, 32 से 48 घंटों तक हमने लगातार दिन रात अपने चिक्स को रोशनी देनी है, एक आरामदेह माहौल में जहां तनाव, दबाव, स्ट्रेस वगैरह ना हो। अमवात को रोकना और अच्छा वजन लेना किसी भी फार्मर के लिए आसान हो जाता है। कुछ चूज़ों को पकड़कर उनकी क्रॉप यानी पोटा चेक करें। अगर इसमें ग़िज़ा मौजूद है, हल्की सी उभरी हुई है, तो इसका मतलब ये है कि आपके चिक्स अब आहिस्ता आहिस्ता खुराक की जानब आना शुरू हो गए हैं। चूज़ों की आंखें ब्राइट और चमकदार होनी चाहिए। आवाज़ निकालने पे चिक्स को आपको रेस्पॉन्स देना चाहिए, आपकी जानब मुतवज्जो होना चाहिए। शुरू में चूज़ों के जिस्म पे एक नरम सा फ्लफ मौजूद होता है। आने वाले कुछ दिनों में 1 से डेढ़ से 2 हफ्तों के अंदर ही ये फ्लफ आहिस्ता आहिस्ता गिरने लगता है। फिर हमारे चिक्स के पर निकलने लगते हैं और यही वो मरहला होता है, यही वो स्टेज होती है कि जहाँ पे चिक्स अपने जिस्मानी दर्जा हरारत को बरकरार रखने की कोशिश करते हैं। आपने चिक्स का पहले दिन भी वज़न करना है, एक हफ्ते के बाद भी, दूसरे हफ्ते के अख्ताम पे भी, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि आपकी ये देखभाल मैनेजमेंट किस सिमत में जा रही है। वज़न ठीक आ रहा है तो मतलब आपकी सारी तरतीब अच्छी है। अगर वज़न ठीक नहीं आ रहा तो कहीं ना कहीं तब्दीली की ज़रूरत है। बीठों को बगौर चेक कीजिएगा। अगर बीठें काफ़ी देर तक पतली रहती हैं, चिक्स इसहाल डायरिया का शिकार रहते हैं, तो मतलब ये होगा कि आपने फ्लाक को जो दर्जा हरारत फराम किया हुआ है, इस पे ये चूज़े इस वक्त खुश नहीं हैं। आपने अपने चिक्स को खुराक फीडिंग की जानब लाना होता है। शुरू में आप अपने इन चूज़ों को इनकी मर्जी के मुताबिक ग़िज़ा दें, फिर तीसरे या चौथे दिन पे बाकायदा कैलकुलेशन करके उन्हें फीडिंग करवाएं। आपने अपने बर्ड्स को ग्लूकोज, ORS, मल्टीविटामिन या दूसरे अज्जा वगैरह का भी इस्तेमाल करवाने हैं। ये फैसला इस बात पे होगा कि ये चिक्स कितनी मसाफत तय कर गए हैं, कितना लंबा सफ़र था और इस वक्त इनकी क्या हालत है। अगर लागर कमज़ोर सुस्त दिखाई दे रहे हैं, खुराक पानी की तरफ अच्छी तरह से नहीं आ रहे, तो ऐसी सूरत में इस तरह के ताकत बख्श अज्जा को इस्तेमाल में लाइएगा। चूज़ों की ज़िंदगी के पहले हफ्ते की रातें इस लिहाज से तवज्जो का मरकज़ और एहतियात तलब होती हैं क्योंकि बाज़ औक़ात दर्जा हरारत की कमी की वजह से चिक्स का झुरमुर बन जाना इनके लिए घुटन और अमवात का बायस बन जाता है। लाइट ऑफ करते हैं तो मुसलसल शोर सुनाई देता है। लाइट लगातार दिन रात ऑन रखें तो नींद पूरी ना होने की वजह से लागर और सुस्त चूज़ों की तादाद में इजाफा होने लगता है। देखने वालों के लिए ये इल्म रखना ज़रूरी है कि दीगर अवामल के साथ साथ नींद भी हमारे चिक्स की अच्छी सेहत के लिए लाजम है। तो ऐसे हालात में हमारी ये तरतीब होनी चाहिए कि या तो आगाज़ में कुछ रातें रोशनी को मद्दम रखें या फिर लगातार पहली और दूसरी रात रोशनी देने के बाद तीसरी और चौथी रात 2 घंटे लाइट ऑन रखें और 2 घंटे ऑफ रखें। इसी तसलसल को रात भर बरकरार रख के 5वीं रात से बल्ब रोशनी वगैरह बिल्कुल ऑन ना करें, सिर्फ कुदरती रोशनी पे रखें। अगर बर्ड्स अच्छी नशोनुमा नहीं कर पा रहे तो अगली चंद रातों में वक्फे वक्फे से रोशनी देते रहें और फ्लाक की सेहत को देखते हुए नेचुरल लाइट पे ले आए। शोर तब होगा जब रात को आप अचानक से बल्ब ऑफ करेंगे और अगर सिर्फ दिन की रोशनी मुहैया की जाए, दोपहर से शाम तक रोशनी आहिस्ता आहिस्ता मध्यम हो रही होती है और इस स्लो रफ्तार का चूज़ों पे इतना तनाव, दबाव, स्ट्रेस नहीं आता जितना कि एकदम से बल्ब ऑफ करने से आता है। या फिर मिसाल है कि आपके पास 8 बल्ब लगे हुए, तो एक एक करके आहिस्ता आहिस्ता ऑफ कीजिएगा। जब आपने लाइट ऑफ करनी है तो उस वक्त पहले बगौर मुशाहिदा करना है कि कहीं सारे चूज़े एक ही जगह पे झुरमुट बनाकर तो नहीं बैठे हुए। ऐसी कंडीशन में लाइट ऑफ करेंगे, अमवात बढ़ेंगी। लिहाजा आवाज़ निकाल कर तमाम चिक्स अलग होने दें, फिर लाइट ऑफ करें। और वैसे भी आजकल के गर्म और खुश्क मौसम में
آپ کو اپنے برڈز کی صحت کے حوالے سے محتاط رہنا پڑتا ہے، کیونکہ برڈز کی خود کو زندہ رکھنے کی جدوجہد کے سلسلے میں یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ آخری سٹیج ہوتی ہے، جس میں اس طرح کے چوزے زمین پہ لیٹ کر اپنی گردن کو کھینچ کر انتہائی لاغر حالت میں سانس لے رہے ہوتے ہیں، اور جن میں ہلکی پھلکی سکت باقی ہوتی ہے وہ ایسے ہی کھڑے کھڑے منہ کھول کر تیزی سے سانس لیتے یا ہانپتے نظر آتے ہیں، کیونکہ زیادہ درجہ حرارت پہ برڈز اپنے نارمل برتاؤ کے تحت زندہ نہیں رہ سکتے، اس لیے انہیں زندگی بچانے کے لیے غیر معمولی رویہ اختیار کرنا پڑتا ہے۔ اور اگر اس نازک مرحلے پہ بھی درجہ حرارت میں کمی اور نمی میں اضافہ نہ ہو تو اس سے اگلے مرحلے میں حالت مزید پیچیدہ ہو جاتی ہے اور بالآخر اس طرح کے نتائج سامنے آتے ہیں۔ اس طرح کے گرم ماحول میں ہاضمہ کی خرابی کے باعث مسلسل پتلی میٹھیں چکس کو نہ صرف اندرونی طور پہ کمزور کرتی رہتی ہیں بلکہ وینٹ بھی بند ہونے لگتی ہے، یعنی فلاک کا برڈز کا اس حال کی حالت میں مبتلا رہنے کے بعد اپنے نظام اخراج کو بھی متاثر کر لینا۔ اور ڈائریا کی ایک بڑی وجہ درجہ حرارت کا وہ والا بڑا فرق ہے جو ممکن ہے صبح کے وقت 28 ڈگری سیلسیس ہو، دوپہر کو 40 ڈگری سیلسیس اور رات کو 30 ڈگری سیلسیس۔ تو یہ ٹمپریچر کا اتنا زیادہ اتار چڑھاؤ برڈ کو نہ صرف بیمار کرے گا بلکہ یہ صورتحال بھی سامنے آئے گی۔ لہٰذا ہم نے زیادہ سے زیادہ صاف تازہ پانی فراہم کرنا ہے، وہ ٹمپریچر برقرار رکھنے کی کوشش کرنی ہے کہ جس پہ چکس کا منہ نہ کھلے، وہ ایسی لاغر حالت میں نہ پہنچیں، اور نمی میں اضافہ کرنا ہے تاکہ سانس لینا آسان رہے۔ درجہ حرارت آج کل کے موسم میں 26 ڈگری سیلسیس، 28 یا 30 ڈگری سیلسیس تک بھی ہو تو نہ ہی برڈز کی قوت مدافعت متاثر ہوتی ہے، نہ کھانا پینا کم، اور نہ ہی اچھے وزن کے حصول کے سلسلے میں مسائل درپیش آتے ہیں۔ اور نمی 65 سے 75% کے درمیان رکھیے گا۔ 50 سے 55 یا 55 سے 60 کے درمیان بھی نمی آ جائے تو چند گھنٹوں تک سمجھوتا کیا جا سکتا ہے، لیکن اس میں اضافہ کر لینا بہتر حکمت عملی رہے گی۔ فراہم کردہ ہوا کے بہاؤ کے باوجود فلاک کی ایسی حالت ہو تو یہ اطمینان بخش نہیں ہے، مزید بہتری درکار ہوگی۔ لہٰذا چکس کا ہر وہ سیٹ اپ جہاں اس طرح کے عوامل، اس طرح کی سرگرمیوں پہ خاص توجہ دی جاتی ہے، وہاں چوزوں کی اموات بھی کنٹرول میں رہتی ہیں۔ ان چوزوں کی زندگی کے آج 2 ہفتے مکمل ہو چکے ہیں۔ اچھی حکمت عملی سے ان کا وزن بھی بہت اچھا آیا ہے۔ چکس کے لیے ابتدائی 2 ہفتے ان کی پرورش کے حوالے سے بہت زیادہ اہمیت والے ہوتے ہیں، کیونکہ اس دوران ہم ان چوزوں کی نشو و نما کے لیے جو بھی طریقہ کار اختیار کرتے ہیں، اس کے اثرات عمر بھر کے لیے ان برڈز میں، اس فلاک میں موجود رہتے ہیں۔ آغاز اچھا ہوگا تو اس فلاک کی کارکردگی بھی بہترین رہے گی۔ تو اچھا وزن لینے اور اموات کو کم سے کم رکھنے کے لیے آپ کو آغاز میں ان تمام ضروری مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ ہمیشہ بھروسے والے بندے سے چوزا لیں جن کا مارکیٹ میں اچھا نام ہو، تاکہ آپ کے پاس غیر معیاری چکس نہ آئے۔ کوشش کیجیے گا کہ خود ہیچری میں جا کر ان کے معیار کو دیکھیں، سٹینڈرڈ چیک کریں، اور پہلے دن کے چوزوں کو میرکس ویکسین لگوا کر اپنے پاس لائیے گا۔ مناسب درجہ حرارت اور نمی کا بندوبست رکھیں۔ آغاز میں ٹھنڈک سے بچانا ہے، چوزوں کو گھٹن کا شکار نہیں ہونے دینا۔ شروع میں چکس کی زندگی کے لیے خطرہ بننے والی بیماریوں سے تحفظ کے لیے خوراک میں پھپھوندی کا ذریعہ نہیں پہنچنے دینا۔ شکاریوں کو چوزوں سے دور رکھنا، مناسب خوراک، پانی، ویکسین شیڈول اور تجربہ کار بندے کی نگرانی میں فلاک کی نگہداشت کا آغاز کرنا ہے۔ چکس آپ کے پاس آنے سے پہلے ہی تمام تیاریاں مکمل ہونی چاہیے۔ چونا، بستر، جراثیم کشی، حرارت کی فراہمی، موسمی اثرات، بناوٹ، ہوا کے گزر، جرثوموں کا خاتمہ، مناسب جگہ، اندر باہر سازگار ماحول، خوراک پانی کے برتنوں، ہائیگرومیٹرز، ملٹی وائٹامنز، گلوکوز، ORS اور بوقت ضرورت درکار اینٹی بایوٹکس جیسے ضروری پہلوؤں کو لازمی مد نظر رکھیے گا۔ اور چوزوں کی آمد سے 2 ہفتے پہلے نیچے موجود فرش کے حوالے سے تقریباً تمام تیاریاں تسلی بخش ہونی چاہیے، تاکہ چوزہ آنے تک فرش اچھی طرح سے خشک ہو جائے۔ چوزوں کی حرکات و سکنات کا مشاہدہ کرنا اور ان کے برتاؤ کی سمجھ رکھنے جیسی مہارتیں آپ کو حاصل ہونی چاہیے۔ آغاز میں پہلے، دوسرے یا تیسرے دن پہ چکس کی اتنی زیادہ اموات نہیں ہوتی، لیکن جیسے ہی دوسرے یا تیسرے دن کا اختتام ہوتا ہے تو یہ خدشہ لاحق رہتا ہے کہ اموات میں اضافہ ہوگا، یعنی چوتھے اور 5ویں دن سے لے کر 9ویں یا 10ویں دن تک۔ اس دوران ہمارا ہدف ہونا چاہیے، ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ ہم نے نہ صرف اموات روکنی ہے بلکہ اچھی نشو و نما بھی یقینی بنانی ہے۔ اور اس مقصد کے لیے سب سے پہلا مرحلہ ان تمام بنیادی ضرورتوں یا سہولتوں سے آراستہ ایسا ماحول تیار کرنا ہے
जो चिक्स को आगाज में दरकार होता है। दूसरा मरला चूज़ों की हरकत और बर्ताव के एन मुताबिक जल्द से जल्द इकदाम उठाना, जैसे कि चिक्स के इकट्ठा होने की सूरत में हरारत गर्माइश में इजाफा करें, ठंडी जगह से तहफ़्फ़ुज़ देना, कमज़ोर लागर सुस्त चिक्स की पहचान करना, शनाख्त करना और उन्हें फ़ौरन अलग कर लेना, उन्हें मुख्तलिफ आवाज़ों से अट्रैक्ट करके अपनी जानब माइल करने की कोशिश करना, भाग दौड़ करवा के चिक्स की फुर्ती चेक करना, लेकिन काफ़ी ज़्यादा देर तक ये सरगर्मी नहीं करवानी, क्योंकि हद से ज़्यादा भागने दौड़ने की वजह से भी चूज़ों को काफ़ी ज़्यादा थकावट होने लगती है, जिसकी वजह से खाना पीना और नशोनुमा दोनों मुतासर हो सकते हैं। दिन के औकात में या रात को किसी टाइम लाइट ऑन करके चिक्स की हरकत और बर्ताव का मुआयना करने, चेक करने, देखने के लिए आप कुछ देर तक आवाज़ें दे सकते हैं। अपने चिक्स की टांगें, पंजे, वेंट, नेवल बगौर देखिएगा कि आगाज़ में जब चूज़े आते हैं तो उनकी टांगें नॉर्मल हैं या नहीं, बिल्कुल सेहतमंद चिक्स वाली होनी चाहिए। पंजे कहीं से मुड़े हुए बाहर को निकले, ख़राब हालत में ना हों। वेंट पे अगर बहुत ज़्यादा बीटें चिपकी हुई हैं तो मतलब ये होगा कि सफ़र के दौरान या इनक्यूबेटर में इन चूज़ों को बेहतरीन तरीके से मुनासिब दर्जा हरारत और नमी दस्तयाब नहीं हुए। नेवल भरी हुई होनी चाहिए। इस तरह की कंडीशन के जब चिक्स आपके पास आते हैं और उसके बाद आप वो वाली मैनेजमेंट करते हैं जो आपके साथ वीडियो में शेयर की हुई है, तो यकीनन दूसरे हफ्ते के अख्ताम पे आपको अपने बर्ड्स की एक बाकायदा क्वालिटी, मयार और ज़बरदस्त ग्रोथ नज़र आती है। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।